अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिना रसूलिल्लाह व अला आलिहि व अस्हाबिहि व मन वाला। अहबाब, आज हम कुरान मजीद के लफ्ज़ी तर्जुमा के हवाले से आ, उसी कोर्स का हिस्सा है नमाज। नमाज और इसके साथ जो मुतल्लिकात है, यानी कि इकामत, अजान और दुआएं जितनी भी आएंगी, मसनून दुआएं, वो सब हम इंशाअल्लाह ताला इसके साथ साथ लफ्ज़ी तर्जुमे के साथ पढ़ेंगे इंशाअल्लाह ताला। जितनी आपने ग्रामर अभी तक पढ़ी है ना, उससे आप ये जो हमारे नमाज है, इसका तर्जुमा आप बखूबी कर सकते हैं इंशाअल्लाह ताला। तो आज आपको कुछ नए अल्फाज मिलने वाले हैं जो कि बहुत ज़रूरी हैं आपको समझने के लिए, क्योंकि यही अरबी है जो कुरान मजीद में इस्तेमाल हुई है। तो इंशाल्लाह आज का सबक बहुत आसान है और आपके पास वोकेबलरी आएगी कुरान मजीद में से। ये अल्फाज आपने ढूंढने हैं कुरान मजीद में और उसके गिर्द आपने सिर्फ दायरा लगाना है, इतना सा काम करना है आपने बस इंशाअल्लाह ताला। अजान के अल्फाज अल्फाज को हम कलिमात कहते हैं, कलिमात अरबी में। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। अल्लाह सबसे बड़ा है, अल्लाह सबसे बड़ा है। और कभी कभी आपने तर्जुमा सुना होगा, अल्लाह बहुत बड़ा है, अल्लाह बहुत बड़ा है। तो ये हमारे पास क्या है, ये हमारे ग्रामर का हिस्सा है जो हमने कहा था ना, 45 लेसन हमने पढ़ने हैं। उसमें से आज जो है बहुत सारे एक साथ ही आ जाएंगे। उनमें से एक है अकबर। अकबर का जो वजन है, वजन आपको पहले बताया था वजन क्या होता है, यानी सांचा। जिस शेप के आप जेली बनाते हैं या आप कोई आइसक्रीम बनाते हैं या कोई शेप आप डालते हैं किसी किताब के ऊपर या दुपट्टे के ऊपर, कपड़े के ऊपर, वो सांचा जो होता है उसको हम लोग, आप यूँ समझ लें कि सीगा कहते हैं या वजन कहते हैं उसको। उसको आप, जैसे शेर में होता है एक ही तरह के अशार होते हैं गजल में, तो वो रदीफ और काफिया मिलाते हैं, वो सब लहर बहर, वो सब तरन्नुम, एक ले, आप कुछ भी कह सकते हैं, हम उसको इस अरबी ग्रामर में इसके इस्तिलाह में कहेंगे वजन या सीगा। तो अकबर, जो अकबर का लफ्ज है ना, वो आता है हमारे पास अफ़अल के वजन पर। अफ़अल, अफ़अल, अफ़अल में आप जो भी डालेंगे ना, जो भी नाउन डालेंगे, नाउन, वर्ब नहीं, नाउन जो भी डालेंगे इसमें, वो उसका तर्जमा वही आएगा जो अकबर का तर्जमा आया है। तो ऐसा जरूरी नहीं है कि मैं आपको बहुत सारे अल्फाज सिखाऊं, आपको मैं ये सांचा दे रहा हूं, इसमें आप जो भी नाउन डालेंगे उसका तर्जमा वही निकलेगा जो अकबर का तर्जमा है। अब अकबर का तर्जमा क्या है, इसको कहते हैं इसमें तफजील। वैसे बता रहा हूँ, आप किसी को याद रह गया या कोई लिख रहा है अपने से, खुदा न खास्ता, तो उसको जो है ये नाम याद रह जाएगा। इसमें तफसील, इसमें तफजील का मतलब ये होता है कि इसको कहते हैं सुपरलेटिव डिग्री। ये सुपरलेटिव डिग्री है। कोई भी नाउन, कोई भी आपको मैं बताऊं, कोई सिफत है किसी की कि यार ये बहुत अच्छा आदमी है, तो बहुत अच्छा नहीं कहूंगा, मैं कहूंगा सबसे अच्छा है। यह है सुपरलेटिव डिग्री। यार ये सबसे बुरा आदमी है यहाँ पे, यार ये सबसे बदसूरत बच्चा है मेरा, और यार ये सबसे अच्छा बच्चा है मेरा, ये सबसे नेक बंदा है। ये है सुपरलेटिव डिग्री, है बिल्कुल आखिरी जिसको ले जाते हैं। तो ये अकबर के वजन पे आया करेगा, अफअल के वजन पर आया करेगा। और ये आप यूं ना समझे कि ये कोई अरबी का कायदा है तो शायद ये पहली दफा सुन रहे हैं, ऐसा नहीं है। ये आपकी उर्दू में है, मौजूद है, आपके सारे नाम इसी वजन पर होते हैं। अब मैं आपको दिखाता हूँ इनके, आपके जो नाम होते हैं, जैसे आप कहते हैं अकबर है, तो ये सुपरलेटिव डिग्री मैं लेके जा रहा हूँ, तो मैं कह रहा हूँ भाई ये निकला है किब्र से। आप कहते हैं ना यार बहुत किब्र करता है ये, किब्र का मतलब है बड़ाई, तो अकबर हो जाएगा सबसे बड़ा, सबसे बड़ा। अच्छा, इसी तरह एक लफ्ज आप बोलते हैं अशरफ। शर्फ से निकला है, तीन हर्फ से निकलते हैं, कोई भी लफ्ज तीन हर्फ से निकलते हैं। तो मैंने कर दिया इसको अकबर के वजन पर कर दिया है अशरफ। तो अशरफ का मतलब होगा सबसे मुअज्जज आदमी, शरीफ यानी सबसे शरीफ, सबसे मुअज्जज आदमी। इसी तरह अकरम, अकरम का मतलब होता है सबसे ज्यादा करम करने वाला, यानी सखी को बोलते हैं, सखी को अकरम। इसी तरह आजकल नाम लोग रखने लगे हैं अरहम, अल्लाह की सिफत है अरहम।
अरहमुर राहिमीन, यानी सबसे ज्यादा रहम करने वाला। ये सारे इसमें मौजूद है, देखो शर्फ मौजूद है, आप देख रहे हैं, करम मौजूद है, रहम मौजूद है। 3 हर्फ से बनते हैं सारे लफ्ज। इसी तरह आप कहते हैं अहसन, सबसे ज्यादा अच्छा, हसन से निकला हुआ है अहसन, सबसे अच्छा। इसी तरह आप कहते हैं अफजल, यानी सबसे ज्यादा फजीलत वाला, उसको अफजल बोलते हैं। यार अफजल अमल बता दे। हाँ। अफजल का मतलब होगा सबसे ज्यादा फजल वाला। और आपके जहन में कोई नाम है? अजमल, आप कहते हैं अजमल, जमील से निकला है, यानी कि खूबसूरत, सबसे खूबसूरत को अजमल बोलते हैं, अजमल। अहमद, अहमद का मतलब होता है सबसे ज्यादा हमद करने वाला, हमद, अहमद। इस तरह ये हमारे पास एक कायदा आ गया है। अब आपको याद रहेगा इंशाल्लाह, सुपरलेटिव डिग्री, ये आपको याद रहेगी। इसका एक दूसरा भी काम होता है इसी वजन का, यही लफ्ज होगा, इसी तरह का लफ्ज होगा, लेकिन वो हमारे दूसरे मानी में भी हमें काम देता है, और वो है कंपैरेटिव। जब आप कंपैरिजन करते हैं दो चीजों का, तो उसमें आप ये वजन इस्तेमाल करते हैं। जैसे आप कहते हैं हाजा अकबर, आप एक पैकेट खरीदते हैं किसी चीज का, दुकानदार आपको कहता है अरबी में हाजा अकबर, ये बड़े वाला है, ये बड़े वाला है, ये इससे बड़ा है, हाजी ये इससे बड़ा है, हाजा अकबर, ये बड़ा है। जैसे कुरान मजीद में भी आता है, इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने वो देखा, चांद को देखा तो कहा ये तो चांद, चांद को या सूरज को देखा तो कहा कि ये हाजा अकबर, ये बड़ा है, इससे बड़ा है चांद, ये जो सितारों से बड़ा है, ये रोशन भी ज्यादा है। तो ये क्या है, अकबर का मतलब होगा ये बड़े वाला है। या आप कहो, मैं कहूँ ये मेरा बेटा है छोटे वाला, छोटे वाले को कहते हैं हाजा असगर। दो माने हो सकते हैं असगर के, या तो सबसे छोटा बच्चा है घर में, उसको असगर बोलते हैं, असगर घर में। अब बड़े बेटे का नाम नहीं रखना चाहिए असगर, कि ये जना मेरा बड़ा बेटा है असगर। भाई बड़े बेटे का नाम अकबर रखते हैं, अकबर, ये मेरा बड़ा बेटा है अकबर। तो अकबर होना चाहिए। जैसे हम कहते हैं वो बहुत सारे नामों में से आता है। तो ये एक तो वो माना है कि ये सबसे बड़ा है या सबसे छोटा है। दूसरा माना इसका ये हो सकता है कि ये बड़े वाला है और ये छोटे वाला है। ये साबुन, कौन सा साबुन लेना है भाई, ये बड़े वाला साबुन है, ये छोटे वाला है सब, तो उस वक्त भी ये ही वजन इस्तेमाल करेंगे आप लोग। अच्छा जी, इसके बाद है अशहदो। अब ये वर्ब है, आपने अकबरों के साथ इसको नहीं मिलाना। अकबर जो है ना, ये आपके साथ ये नाउन है सारे, ठीक है। अशहदो जो है ना, ये वर्ब है। इसमें ये आपको प्रेजेंट टेंस का तर्जमा करना पड़ेगा, क्योंकि ये आपके अतैन शुरू में आया हुआ है। सबको पता है कि अतैन क्या है, प्रेजेंट टेंस की अलामत है। तो अशहदो का मतलब होगा मैं शहादत देता हूँ, मैं गवाही देता हूँ। अना अशहदु अंत तशहदु हुवा यशहदु नहनु नशहदु। ठीक है क्या? ये अशहदु को अगर आप इसकी गर्दान चलाते हैं, तो मुझे कोई बता सकता है आप में से कि वो सब गवाही देते हैं? कैसे बताऊंगा मैं, वो सब गवाही देते हैं। हम यशहदु, हम यशहदु, यशहदून। नून आए आखिर में, वो नून है कि नहीं है? है। है। हम यशहदून, हम यशहदून, आपने कहा था ना भाई, यशहदून, शाबाश। और अगर मैं कहूँ, तलहा भाई के अलावा कोई और बताएगा कि तुम सब गवाही देते हो? अंतुम, अंतुम क्या? अंतुम तशहदून। तशहदो, वो नून है आखिर में कि नहीं है? जी जी। वो नून है। आपकी आवाज़ क्लियर नहीं है वैसे, आपको बताऊं मैं, ना आप कैसे पढ़ेंगे आप? आवाज़ आपकी आ नहीं रही, मुझे स्लो आ रही है बहुत। आप जरा बोले, खुल के बोले जरा। अंतुम तशहदून। हाँ, लेकिन आवाज़ स्लो है, फिर भी आपने जरा आवाज़ को जरा तेज करना है, ठीक है? ये जरा देखें कि आप कैसे करीब से कर सकते हैं। अच्छा जी, अंतुम तशहदून, ठीक है गया। ये हरमैन ने मेहरबानी फरमाई है, आई है बस, तो कंप्यूटर पे लगाया हुआ है, चार्ज पे लगाया हुआ है।
अच्छा ये देखिए मैं आपको दिखाता हूँ। अना अशहदो, मैं गवाही देता हूँ, अंत तशहदो, तुम गवाही देते हो, हुआ यशहदो, वो गवाही देता है, नहनो नशहदो, हम गवाही देते हैं। इसमें वो नून नहीं लगाया करें, ठीक है। यहाँ तक तो आपका क्लियर था, पहला सबक था ये, ठीक है। उसके बाद फिर हमने कहा हम यशहदून। ये मैसेज आया है हरमैन का आया होगा, तो मुझे नहीं पढ़ना यार। हम यशहदून का मतलब है कि वो सब गवाही देते हैं, वो सब गवाही देते हैं। अंतुम तशहदून, तुम सब गवाही देते हो, ये है तशहदून। आप देखा आपने कि यहाँ यही दोनों से बना है। जब अंता की जमा है वो अंतुम है ना, तो आखिर में वो नून का इजाफा कर दिया मैंने बस। और ये हुआ की जमा है हम, तो हमने ये शहदून कर दिया। तो ये तो आसान किस्सा था बिल्कुल, ये इसलिए आपको एक एक करके पढ़ाया था ताकि आपको याद रहे। अच्छा, इसके बाद हमारे पास एक और आज आपको सिखाने लगा हूं, और वो है शी के लिए। शी यानी वो लड़की, उसके लिए आता है हिया, वो लड़की शी। वो हिया के साथ क्या आता है? हिया के साथ वही आता है जो अंता के साथ आया हुआ है, सेम वही लगाना है आपने। जो अंता के साथ आप लगाते हैं वही हिया के साथ लगाना है। यानी जो तुम करते हो ना, वो लड़की भी वो करती है। यानी जो गायब लड़की है, एक लड़की है, वो भी वही करती है। तो अंत तशहदो है, तो हिया तशहदो आएगा, सेम टू सेम। हिया तशहदो, वो लड़की भी गवाही देती है। तो हम ये फार्मूला लिखेंगे, एक एक लाइन में लिखेंगे कि हिया के सामने वही आता है जो अंता के सामने आता है। मुनीबा बताओ जरा, मुनीबा क्या रूल है? अस्सलाम वालेकुम सर। यार मैं वापस फोन करता हूँ। जी सर। ओहो, यार एक मैं से बातें नहीं वापस करनी, फोन एक करता जुमले में हूँ, बताना है बताओ। कि रूल क्या हमने फिक्स किया। हिया तशहदु और इसके अलावा तशहदु, आपने और कौन सा पूछना है? हाँ, हिया के क्या रूल है, हिया का रूल क्या है, एक लाइन में बताना था यार, इतना लंबा जी जी हिया के, जी। हिया के सामने क्या आता है? या के हम तशहदु। हाँ ठीक हो गया, ठीक है, माइक बंद करो, शाबाश मुनीबा, जिंदाबाद जिंदाबाद। तलहा बताओ, एक लाइन में बताओ जरा, ये रूल क्या हमने जो क्या लिखा। जैसे अंता के साथ ता आता है, वैसे ही हिया के साथ भी ता से शुरू होता है। हाँ ठीक हो गया। अच्छा, अब इसको लिख लें एक दफा अपने पास, जो जिसके पास कागज कलम है खुदा ना खास्ता, वो ये लिख ले, एक लाइन में लिखना है बस। हिया के सामने वही आता है जो अंता के सामने आता है, बस खत्म। और कुछ नहीं लिखना, और ना बोलना है, कुछ भी नहीं बोलना। खुदा, कैसे लोग हैं यार। हिया के सामने वही आता है जो अंता के सामने आता है, बस ये रूल हमने एक फाइनल कर दिया हमने इंशाल्लाह। और ये आपको याद रहेगा इंशाल्लाह। इसको मैं यहाँ लिख रहा हूँ ताकि हमें हमारे पास सनद रहे। हिया तशहदो, बस ठीक हो गया। अच्छा जी, इसके बाद हमारे पास एक और लड़की भी है, वो सामने वाली लड़की है, सामने। ये तो है ना कि ये तो पीछे है हमारे, ये तो गायब है, शी है। अब मैं आता हूं कि यू गर्ल, यू तुम, उसके लिए लफ्ज आता है अंते। अंते, वो पहले था ना अंता, अंता होता है तुम लड़के, अब ये है अंते, तुम ए लड़की। इसके साथ क्या आता है? ये देखो, ये जो तशहदो है ना, इसको आपने एक वही लिख देना है, तशहद, और आखिर में या नून लिखना है, तशहदीना। अंते तशहदीना, तुम गवाही देती हो। अंते तशहदीना, तुम गवाही देती हो। अंते तशहदीना, तुम गवाही देती हो। अच्छा, इसके बाद है जी, आम, जैसे अगर मैं आपसे कहूँ, यहाँ पे अगर लिख देता हूँ मैं, अना अशकुरु, इसको जरा चलाएं जरा, कौन चलाएगा इसको? हाँ जी, कोई भी चलाए, शाबाश। अंत तशकुरु। नहीं, उस आवाज आवाज जरा ऊंची करे, आवाज नहीं आ रही बिल्कुल। अंत अंत तशकुरु। हाँ ठीक है, सही, शाबाश, हाँ हाँ, आगे, हुवा यशकुरु। शाबाश, नहनु नशकुरु। वेरी नाइस। हम यशकुरूना। हाँ जी, वेरी नाइस, अंतुम तशकुरूना। क्या बात।
هي تشكر. ویری نائس. أنت تشكرين. نہیں نہیں نہیں، چینج نہیں کرنا آپ نے، وہی چلانا ہے آپ نے، کچھ بھی چینج نہیں کرنا سوائے یا نون کے. ہاں أنت تشكرين. تشکو رینا، بس ہاں سوری یہ رینا کر دیں. یا نون سے پہلے نا جمع کے لیے آخر میں زیر آتی ہے، یا نون سے پہلے زیر آتی ہے. وہ صرف دو کے لیے اصل میں نا زبر آتا ہے، جیسے حرمین، شریفین، ٹھیک ہے، وہ اس کے لیے صرف وہ یا نون سے پہلے زبر آتا ہے. باقی سب کے ساتھ اس سے پہلے زیر آیا کرے گی، چونکہ یا جو ہے نا یا، اس کے لیے ضروری ہے کہ اس سے پہلے یا زبر آ جائے، زیر آ جائے، تب جمع بندی ہے. اچھا یہ تو بہت شاندار ہو گیا، ٹھیک ہے، بہت شاندار ہے، زندہ باد. ایک اور بھی کر لیتا ہوں ذرا، میں دیکھتا ہوں کوئی ایسا ورب لیتا ہوں جیسے رمضی میں بہت استعمال ہوتا ہو، کافرین کا کر دیتا ہوں. تو انا اکفرو، میں کیا کرتا ہوں، یہ بھی وہی ویسے پیش والا آ گیا، لیکن چلو کوئی نہیں، خیر ہے. انا اکفرو، میں انکار کرتا ہوں. جی کوئی چلائے اس کو. تین ہی لوگ ہیں. أنت أنت حرمین تو بولتی نہیں ہے، آپ بولیں. أنا أكفر أنت تكفر هو يكفر نحن نكفر هم يكفرون أنتم تكفرون هي تكفر أنت تكفرين. قرین، کیا بات ہے جی، کیا بات ہے، ماشاء اللہ ماشاء اللہ. اچھا جی، اشہدو، میں گواہی دیتا ہوں. ان کا مطلب ہوتا ہے کہ، ان کا مطلب ہوتا ہے کہ، یا انگلش میں کہیں دیٹ. ان یہ جملہ بنائے گا، آپ کے دو جملے کو ملائے. جی سر یہ انت کا قرآن شریف میں کوئی مثال ہے؟ ہاں انت آئے گا، لیکن یہ بہت تھوڑا ہے. یہ کل میں نے بتایا بھی تھا ان بچوں کو کہ یہ کیوں ہم نے چھوڑ دیا تھا، یہ ہم کیوں آخر میں کر رہے ہیں. ہم نے 10 بندے پورے کرنے ہیں، مؤنث کو ہم کیوں ڈیلے کر رہے ہیں، کیوں ایک ساتھ نہیں سکھاتے جیسے مدرسے میں سکھاتے ہیں. ہم کیوں نہیں سکھا رہے ایسے، ہم اس وجہ سے نہیں سکھا رہے ہیں کہ یہ بہت تھوڑا استعمال ہوا ہے، بہت تھوڑا استعمال ہوا ہے. تو وہ جب آئے گا قرآن مجید میں پھر ہم دیکھیں گے. ہم صرف قرآن مجید نہیں پڑھ رہے، ہم لوگ جو ہے ساری حدیث شریف کا مجموعہ پڑھ رہے ہیں. یعنی آپ کو یہ جو کچھ دکھائی دے رہا ہے پڑھ رہے ہیں نا، جیسے ابھی یہ اذان میں دیکھ رہے ہیں، یہ اذان ہے، اذان میں بھی یہی آ رہا ہے، یہی کلمات آپ کو حدیث میں ملیں گے، فقہ میں ملیں گے، دعاؤں میں ملیں گے. اس لیے ضروری نہیں کہ قرآن مجید میں مل جائے، باہر بھی ہو سکتے ہیں، لیکن تھوڑے ہوتے ہیں، یہ الفاظ ہی تھوڑے ہوتے ہیں، اس لیے میں نے اس کو کم کم رکھا ہوا ہے، جیسے اس لیے ہم نے چھوڑا ہوا ہے. اچھا جی، یہ ان ہے، ان کا مطلب ہوتا ہے دیٹ، کہ یہ جملہ بنائے گا. ان کو آپ نے مکس نہیں کرنا، کس کے ساتھ، ان کے ساتھ. ان ہے، ان کا مطلب ہوتا ہے کہ، اور ایک لفظ ہوگا ان. ان کا مطلب ہوگا اگر، ان کا مطلب ہوتا ہے اگر، اف، انشاء اللہ، اگر اللہ نے چاہا. اور یہ ان ہے، ان کا مطلب ہوتا ہے دیٹ، کہ. اچھا جی، لا الہ، نہیں ہے کوئی معبود، لا کا مطلب ہوتا ہے نہیں ہے، الا سوائے، مگر، علاوہ، غیر، یہ سارے الفاظ اس کا ترجمہ ہو سکتے ہیں. اللہ، اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں ہے. ٹھیک، یہ ہاں، یہ اشہدو جو ہے ورب کے معنوں میں ہے، ٹھیک ہے. شہادت، اینی، شاہد آپ نے سنا ہوگا. افعلو، میں کرتا ہوں. اعبدو، میں عبادت کرتا ہوں. اعوذو، میں پناہ مانگتا ہوں. اسی طرح ہے اشہدو، میں گواہی دیتا ہوں. یہ ان جو ہے، ان قرآن مجید میں 576 بار آیا ہوا ہے، یہ بھی اچھی بات ہو گئی. ٹھیک ہے، الہن کی جمع ہے آلہتن، آلہہ، یہ بھی قرآن مجید میں آیا ہوا ہے. اللہ کا مطلب سوائے، مگر، علاوہ، اور بھی بہت سارے معنی ہو سکتے ہیں سوائے اللہ کے. اچھا پھر اس کے بعد دوبارہ ہے اشہدو انا. اشہدو کا تو معنی ہمیں آ گیا، میں گواہی دیتا ہوں. تو انا کیا ہے، انا اور انا، ان دونوں کا مطلب ہوتا ہے بے شک. ان نہ کر دو یا پھر ان نہ کر دو، دونوں کا مطلب ہوگا یقیناً، بے شک، کوئی شک نہیں، تحقیق، قرآن اردو میں تحقیق لکھا ہوگا. تو انا اور انا دونوں ایک ہی معنی میں ہے، اور اس کا مطلب ہے بے شک. لیکن فرق کیا ہے، فرق یہ ہے کہ انا جملے کے درمیان میں آتا ہے، جیسے یہاں پر آپ دیکھ رہے ہیں جملے کے درمیان میں انا آتا ہے، اور جملہ شروع ہو رہا ہو تو پھر انا آئے گا، انا. جیسے ان اللہ مع الصابرین، ان اللہ علی کل شیء قدیر،
تو شروع میں انا آیا کرے گا، لیکن درمیان میں ہو جیسے اشہدو ان محمد رسول اللہ، تو میں گواہی دیتا ہوں کہ یقیناً محمد جو ہیں رسول اللہ، اللہ کے رسول ہیں۔ رسول کا معنی ہوتا ہے بھیجا ہوا، جس کو بھیجا گیا ہو۔ اس لیے آپ دیکھتے ہیں فرشتوں کے لیے بھی رسول کا لفظ استعمال ہوتا ہے، اور بھی کئی معنوں میں جو ہے وہ رسول استعمال ہوتا ہے لوگوں کے لیے جس کو بھیجا گیا ہو۔ ٹھیک ہو گیا، یہاں یہ بھی ختم۔ اچھا، انا 576 بار آیا ہوا ہے، ان جو ہے ان بھی 576 بار آیا ہوا ہے ہیں؟ اور اگر اس معنوں میں ہے تو یہ انہوں نے ایک معنی میں لکھا ہوا ہے۔ 263 بار جو ہے وہ انا آیا ہوا ہے، 263 بار۔ ٹھیک ہے، اچھا جی، اس کے علاوہ جو ہے اچھا اس کے بعد ہے رسول کی جمع ہوتی ہے رسل، تو یہ 332 بار آیا ہوا ہے۔ قرآن مجید کی بات صرف کر رہے ہیں ہم، یہ ساری احادیث کا بھی مطالعہ کریں گے انشاءاللہ۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ دیکھیں گے ہم نے 100 احادیث کو پڑھنا ہے، اس سے زیادہ پڑھیں گے انشاءاللہ، لیکن ہمیں یہ چیزیں کام آئیں گی وہاں جا کے انشاءاللہ۔ ان اللہ مع الصابرین، آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ان 1297 بار آیا ہوا ہے، یعنی کہ 1300 بار تقریباً آیا ہوا ہے۔ یہ بہت شاندار ہے، یہ اپنے یاد نہیں بولنا آپ نے، ٹھیک ہے؟ 4 آپ نے لفظ سیکھے ہیں، مین قرآن مجید میں بہت زیادہ ہیں، ابھی آپ لوگوں نے مجھے دکھانے ہیں، ٹھیک ہے؟ یہ جب ہم کرتے تھے نا، جو اصل لوگ تھے، جو پڑھنے والے لوگ تھے، چھٹیاں نہیں کرتے تھے، ڈرامے نہیں کرتے تھے اور ہوم ورک کرتے تھے نا، وہ لوگ اس کو 90 مثالیں نکال کے دیتے تھے قرآن مجید سے۔ لیکن آپ صرف اتنا ہی کریں کہ آپ مہربانی کریں پہلا پارے کو ہی جو ہے نا ٹارگیٹ بنائیں، لیکن کریں صحیح ضرور، پورے پہلے پارے کو تو کم سے کم پورا دیکھیں نا۔ ہم تو وہ حکم پورا کر رہے ہیں غور و فکر کا، کہ قرآن مجید میں ہم غور و فکر کر رہے ہیں، تو اس کو حق ادا کریں خدا کے لیے۔ یہ دیکھیں، یہ 4 لفظ آپ نے سیکھے ہیں، اور یہ 4 لفظ بلکہ 3 لفظ ہیں اصل میں، انا اور انا تو ایک ہی معنی میں ہے، ان اور ان میں فرق ہے۔ ان بھی آپ کو آتا ہے انشاءاللہ، تو اس سے بھی آپ کو پتا ہے کہ اگر کے معنوں میں ہے، تو آپ نے ان سیکھا ہے، ان کا مطلب ہوتا ہے کہ، اور یہ قرآن مجید میں دیکھو 2349 بار آیا ہوا ہے۔ یعنی اگر آپ یوں سمجھیں کہ آپ نے ان 4 لفظوں کو سیکھ کر آپ نے قرآن مجید کے تقریباً 2349 الفاظ سیکھ لیے ہیں۔ یہ اکیلے بھی آتے ہیں اور ملا کے بھی آتے ہیں، جیسے انکم، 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 ایسے بھی آتے ہیں آپ کے سامنے۔ اس کے بعد ہے حیا، حیا کا مطلب ہوتا ہے آؤ، ایک بڑا مشہور گانا تھا، حبیبی حیا حیا حبیبی حیا حیا، یہ بھی وہی ہے۔ حیا کا مطلب ہوتا ہے آؤ آؤ، اور اسی طرح ہم جو کہتے ہیں حیا، حیا بنا، لیٹس گو، وہ ایسے لکھتے ہیں حیا، وہ اس کا مطلب بھی ہوتا ہے چلو چلیں، چلو چلیں، حیا بنا، چلو چلیں بھائی، وہ بھی ایسے لکھا جاتا ہے۔ تو یہ حیا کا مطلب ہوتا ہے آؤ، علی الصلاۃ، نماز کی طرف۔ ویسے علی کا مطلب ہوتا ہے پر، لیکن یہاں پر نہیں استعمال کریں گے، اس کا لفظی ترجمہ نہیں کریں گے۔ آپ کو پتا ہونا چاہیے کہ قرآن مجید کا جو آپ ترجمہ پڑھتے ہیں وہ قرآن مجید نہیں ہے، بلکہ وہ سمجھانے کے لیے آپ کو اردو میں بتایا جا رہا ہوتا ہے، تو وہاں پہ آپ نے اپنے اردو کا لحاظ رکھنا ہے، اردو کا، عربی کا لحاظ تو آپ نے رکھنا ہی رکھنا ہے، لیکن آپ نے ترجمہ کرتے وقت اردو کا لحاظ رکھنا ہے۔ تو ہم ایسے نہیں کہتے کہ نماز پر آؤ، نماز پر آؤ، ایسے تو نہیں کہتے، ہم کہتے ہیں نماز کے لیے آؤ، نماز کی طرف آ جاؤ۔ تو بس ہم نے ترجمہ ایسے کرنا ہے، حیا علی الصلاۃ، نماز کی طرف آؤ، نماز کی طرف آؤ۔ اس کی مثال وہ دیتے ہیں کہ جیسے آئی بلیو ان اللہ، آئی بلیو ان اللہ، میں اللہ میں ایمان لاتا ہوں۔ نہیں، ترجمہ ہم اپنا کریں گے، وہ اپنا کریں گے، انگلش والے اپنا کریں گے۔ حیا علی الصلاۃ کا معنی کریں گے آؤ نماز کی طرف، حیا علی الفلاح، فلاح کی طرف آ جاؤ، فلاح کا مطلب ہے کامیابی کی طرف آؤ، کامیابی کی طرف آ جاؤ، آ جاؤ بھائی، آ جاؤ۔ صلات کی جمع ہوتی ہے صلوات، صلوات 83 ٹائمز قرآن مجید میں آیا ہوا ہے۔ اور صلات کے کیا مطلب ہیں؟ یہ 4 مطلب ہوتے ہیں۔ صلات اللہ پاک بھی بھیجتا ہے، ہم تو صلات نماز پڑھتے ہیں نا، ہمارے انسانوں کے لیے پڑھتے ہیں، جب ہم پڑھیں گے تو نماز اس کا مطلب ہوگا۔ جب فرشتے کے لیے صلات کا لفظ آ جائے تو وہ دعا کر رہے ہوں گے، اور اگر اللہ کے لیے صلات آ جائے تو وہ رحمت کے معنوں میں ہوگا، سلامتی کے معنوں میں ہوگا، اس کا کرم اور فضل کے معنوں میں ہوگا۔ ان اللہ و ملائکتہ یصلون، صلات پڑھتے ہیں علی النبی، نبی پر۔ تو اللہ کا پڑھنا اور فرشتوں کا اور ہمارا اور سب کے معنی صلات کے آتے ہیں۔ صلات کا مطلب ویسے دعا ہوتا ہے، پکارنا بھی اس کا مطلب ہے۔
فلاح آخرت سنا ہوگا آپ نے، فلاح دارین سنا ہوگا. دیکھو یہ لفظ بھی ایسا ہی ہے لڑکیوں، حرمین کی طرح، دو دار. دیکھو حرم جیسے دار ہے، دار کا مطلب ہوتا ہے گھر، اور دارین کا مطلب ہوگا دو گھر، یعنی دنیا اور آخرت. تو دنیا اور آخرت کی کامیابی کی طرف آؤ آؤ. اچھا اس میں ایک ہے قد قامت الصلاۃ، کہیں گزرا ہے یا نہیں گزرا نا؟ قد قامت الصلاۃ بھی دیکھو، قد قامت الصلاۃ کیوں آتا ہے وہ بھی سمجھ لو. قد، قد آتا ہے یقیناً کے لیے، یقیناً. قد کا معنی ہوگا یقیناً. کبھی کبھی یہ اکیلے آتا ہے، کبھی لقد ہو جاتا ہے، لقد. تو دونوں کا معنی ہوتا ہے یقیناً، یقیناً، ضرور بالضرور. تو قد، قد کیوں آتا ہے؟ اس کا مطلب ہوتا ہے یقیناً. ٹھیک ہو گیا. لیکن کیا ہوتا ہے کہ یہ جب ماضی کے ساتھ آتا ہے، جیسے میں کہوں قد منع، قد منع، وہ منع کر چکا. منع بتایا تھا نا، منع اس نے منع کیا. جا سجدہ، اس نے سجدہ کیا. تو اب قد آ گیا شروع میں، قد منع یا قد سجدہ، تو اس کا مطلب ہوگا وہ سجدہ کر چکا جی، یقیناً کر چکا. وہ یقیناً منع کر چکا ہے جی، کر چکا، منع کر چکا. تو یہاں پہ ہے قد قامت، کھڑی ہو گئی، یقیناً کھڑی ہو چکی ہے. الصلاۃ، نماز کھڑی ہو چکی ہے. قد قامت الصلاۃ، نماز کھڑی ہو گئی ہے، جماعت کھڑی ہو گئی ہے. اس کے ساتھ آپ کو ایک اور جملہ بھی ملتا ہے، اور وہ ہے الصلاۃ خیر من النوم. الصلاۃ، الصلاۃ کا مطلب ہوتا ہے نماز. خیر، بہتر ہے. خیر کا جب لفظ آیا کرے گا نا قرآن مجید میں، جب بھی آپ دیکھیں گے، خیر کے دو مطلب آپ نے نکالنے ہیں. ایک کا مطلب ہوگا بھلائی، اچھا، بھلائی، خیر کا مطلب ہوگا بھلائی. اور دوسرا معنی ہوگا مال، مال. تو بھلائی میں آپ بہتر بھی معنی ہے اس کو کر سکتے ہیں، بہتر. تو الصلاۃ خیر، صلاۃ بھلا ہے، نماز بھلی ہے، نماز بہتر ہے. من النوم، من کا مطلب ہوتا ہے سے، اور نوم کا مطلب ہوتا ہے نیند، نیند. تو نماز نیند سے بہتر ہے، نماز نیند سے بہتر ہے. یہ ہے جی ہمارا کیا اذان، اذان اور اقامت، اور فجر کی اذان بھی آپ کو بتا دی ہے. اس میں کوئی سوال ہے آپ کا احباب اذان کے حوالے سے؟ کوئی لفظ سمجھ نہ آیا ہو؟ یہ قد اور لقد یہ پاسٹ ٹینس کے لیے یوز ہاں، ہوتے ہیں. قد یہ پاسٹ ٹینس کے لیے نہیں ہے، لیکن یہ تحقیق کا معنی پیدا کرتا ہے، کسی چیز میں تاکید پیدا کرنے کے لیے، شورٹی پیدا کرنے کے لیے آتا ہے. اور جب ہم یہ ماضی کے ساتھ قد لاتے ہیں، جب ماضی کے ساتھ لاتے ہیں، تو پھر یہ آپ کا پاسٹ پرفیکٹ بن جاتا ہے، اور اس میں یقین کا معنی ہوتا ہے، شورٹی تاکید ہوتی ہے اس میں، اگر ماضی کے ساتھ آ جائے. اور اکثر اکثر یہ ماضی کے لیے آتا ہے کہ نہیں؟ ہاں اب یہ مختلف ہے، مختلف آتا ہے، ضروری نہیں ہے کہ وہ ماضی کے ساتھ آئے، مختلف آتا ہے. قرآن مجید میں جا کے ایک دفعہ آپ نکالیں گے نا مثالیں، تو اسی میں سے پھر ہم ترجمہ کریں گے. 7 جملے کے ترجمہ کر دوں گا میں آپ کو کہ قد جو ہے اس کے کس معنی میں آیا ہوا ہے. لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ، تو یقیناً، ضرور بالضرور. اب اس کے ساتھ اور بھی لقد لفظ آتے ہیں. جاءکم رسول. ہاں، لقد جاءکم رسول، بالکل ایسے ہی. تو یہ مختلف معنی میں آئیں گے آپ کے ساتھ. ہاں، اور سر یہ ان ہے نا، ان آپ نے ہاں کہا کہ یہ دیٹ کا معنی دیتا ہے نا. ہاں ہاں جی ہاں. دیٹ تو انگلش میں وہ ڈیفینٹ پروناؤن آتا ہے نا، ڈیفینٹ پروناؤن. ہاں، لیکن عربی گرامر میں اس کو پھر کیا کہتے ہیں؟ ان یہ حروف میں سے آئیں گے. ابھی ہم پڑھیں گے وہ حروف. ہم نے 3 چیزیں پڑھی تھی نا، اسم، فعل اور حرف. تو یہ اچھا اچھا تینوں مل کے جملہ بناتے ہیں، یہ تینوں مل کے بناتے ہیں. تو ہم یہ سارے حروف میں سے آئیں گے. پھر حروف کی آگے قسمیں ہیں بہت ساری، لیکن یہ آپ ٹھیک. حروف میں اس کو رکھو کہ یار یہ ناؤن ہے اور یہ ورب ہے، اور یہ ایک ساتھ میں نا پریپوزیشنز ہیں. آپ ایسے سمجھ لو کہ یہ پریپوزیشنز ہم پڑھ رہے ہیں عربی کی. اوکے. طلحہ بھائی خیریت سے ہیں آپ؟ یہ آپ کے لیے سبق 2-3 دفعہ آپ نے پڑھ لیا، تو یہ نہیں آپ کے لیے بورنگ تو نہیں تھا آج کا سبق؟ نہیں نہیں، ٹھیک ٹھیک ہے صحیح. نا. اچھا، چلیں انشاءاللہ. پھر آپ نے ابھی انشاءاللہ 9 بجے پہ دوبارہ آپ لوگوں نے آنا ہے. ٹھیک ہے، میں یہاں پہ اس کو بس کر رہا ہوں، اتنا کافی ہے.
हम आपका मैं इंतजार करूंगा 9 बजे इंशाल्लाह ताला, ठीक है जी। चलें इंशाल्लाह शुरू हम रात से करेंगे। अली भाई आपने 9 बजे जनरल टाइम पे आ जाना है इंशाल्लाह, ठीक है। इंशाल्लाह। बाकी बाकी भी ग्रुप वगैरह, अगर ग्रुप वगैरह है तो बाकी को भी बुलाएं प्लीज, ताकि सारे लोग आएँ। हम रहे तहरार कमेटी पे आज उनसे बात, और मैंने ऑलरेडी उनको सवालात वगैरह भेजे हुए हैं अली भाई, आपको बता दूं मैं, आप ठीक है, सवालात वगैरह भेजे हुए हैं, आपके ग्रुप में नहीं शेयर किए मैंने, लेकिन उससे मैं सवालात बहुत सारे किए हुए हैं, तो हम लड़कियां जो हैं वो करेंगी सवालात उनसे। अब उससे कोई बच जाए फिर आपने करना है इंशाल्लाह इंशाल्लाह। चलें जी, बहुत शुक्रिया आप सब दोस्तों का जी। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। चलो